अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पंजाब न्यूज़ और प्रोग्राम आज पंजाब न्यूज़ के साथ आपका मेज़बान शहबाद मदनी आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है आज की नशिस्त में वो हमारे साथ मौजूद रहेंगे और उनके साथ जो है वो कुछ सियासी सवालात भी किए जाएंगे। और जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ान अल मुबारक का बाबरकत महीना जारी है, रमज़ान शरीफ के हवाले से भी कुछ सवालात किए जाएंगे। मेरे साथ मौजूद रहेंगे जिनको सदाबहार MNA का खिताब दिया गया है। ना सिर्फ NA98 बल्कि पूरा पंजाब उनको बखूबी जानता है। रुकन कौमी असम्बली चौधरी शहबाज बाबर गुजर साहब आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद रहेंगे। जी वेलकम करते हैं चौधरी साहब आपको प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया आज। जी बड़ी मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों का, तमाम भाइयों को, सबको रमज़ान मुबारक हो। तो आपके तमाम व्यूअर्स को, मैं तमाम आपके चाहने वालों को, आपके तमाम के जो लोग आपके प्रोग्राम देख रहे हैं, मेरी तरफ तमाम दोस्तों को, सबको रमज़ान मुबारक हो। जी खैर मुबारक, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। चौधरी साहब सबसे पहले तो मैं रमज़ान शरीफ के हवाले से आपसे क्वेश्चन करना चाहूँगा कि जैसा कि ओवरऑल मुसलमान जानते हैं, बल्कि पूरी दुनिया के लोग जानते हैं कि रमज़ान शरीफ का महीना जारी है। और इस रमज़ान शरीफ के महीने को आप किस तरीके से गुजार रहे हैं और आपके इर्द गिर्द के जो लोग हैं, आपके दोस्त अहबाब हैं, वो किस तरीके से इस महीने की खुशियाँ जो है वो मना रहे हैं? नहीं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अव्वल तो ये कि शहबाज भाई के रमज़ान में माशाल्लाह से जब से होश संभाली है, अल्लाह का करम से, नई पाक के सदक़े से अल्हम्दुलिल्लाह कभी रोज़ा नहीं छोड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा हमेशा रखते हैं। बाकी अपने घर में मेरे यहाँ पे माशाल्लाह घर के सामने मस्जिद है, यहाँ पे तरावी होती है। तो लाहौर वाला घर है हमारा या कराची वाला घर है, हमारे घर के अंदर ही माशाल्लाह से कई सालों से यानी कराची में तो माशा वालिद मोहतरम चौधरी शरीफ साहब ने ये सिलसिला शुरू किया था। हर साल वहाँ तरावी भी होती है और माशा लोग सब हम तरावी भी पढ़ते हैं और सब मिलजुल के रमज़ान को फैमिली के साथ मिलकर मनाते हैं। अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं, इबादत भी करते हैं। और मैं कहता हूँ कि रमज़ान एक ऐसा महीना होता है जिसमें लोगों का, दोस्तों का आपस में मिलना, बैठना, मोहब्बतें और अल्लाह की रहमत भी होती है और लोगों में प्यार मोहब्बत बढ़ता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर साहब। अच्छा, सियासत की जानिब बढ़ते हैं तो आप मुझे ये बताइए कि जैसा कि ओवरऑल सारे लोग जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो सियासी और मुआशी बहरान का शिकार है। इस बहरान से निकालने के लिए मौजूदा हुकूमत जो है वो उसके पास क्या हिकमत अमली है? देखिए, आपस की बात है कि शहबाज किसी के पास भी कोई भी हुकूमत हो, किसी के पास जादू की छड़ी कोई नहीं है। ना तो किसी के पास ऐसे के मंत्र हैं कि पढ़ेंगे हर चीज ठीक हो जाएगी। हमें पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की सालमियत के लिए, हमें तमाम पार्टियों को, मैं बशमूल जो इत्तेहादी को पार्टीज हैं या हमारी अपोजिशन है, मेरी नज़र में सबको मिलके इसके लिए काम करना पड़ेगा। हम जी तमाम जमातें मिलके इस माशी बहरान के ऊपर फिक्र से काम करेंगे तो इंशाल्लाह पाकिस्तान बाहर निकल आएगा। और देखें, जो मर्जी कहें, जो हमने जो पहले हमारे पास जो हमारी पार्टी के ऊपर जो बहुत ज़्यादा जो इल्ज़ाम लगा है, महंगाई का कहें, बाकी चीज़ों का कहें, तो हमने जो 16 महीने जो गवर्नमेंट ली थी, उसमें जो हमें माशी मुश्किलात थी, आज वो माशी मुश्किलात नहीं है, उससे कई दर्जा बेहतर है। डॉलर भी आपका स्टेबल है, आपका IMF से भी गुफ्तगू आपकी चल रही है, ना तो आप डिफॉल्ट की तरफ जा रहे हो, ना कोई ऐसी बात हो रही है। और अल्हम्दुलिल्लाह आपका मुल्क है एक अब तरीके से स्मूथ तरीके से चल रहा है। मगर हमें सख्त सख्त फैसले लेने पड़ेंगे शबाब। जब तक हमारी मुल्क, हमारी कौम, हम सख्त फैसले नहीं लेंगे, हम इस माशी बहरान से बाहर निकल सकते। जिसके अंदर PAE का प्राइवेटाइजेशन करना है, स्टील मिल का प्राइवेटाइजेशन करना है, बाकी जो हमारी सरकारी इदारे हैं जहाँ से लोग हो रहे हैं, उनको प्राइवेटाइज करना आपकी अव्वल तरजीह होना चाहिए, ताकि जो मुल्क व कौम का पैसा जो उसमें जा रहा है, बिला वजह का जा रहा है, वो अवाम की फलाह व बहबूद पे लगे, लोगों की ज़रूरियात ज़िंदगी बेहतर हो, लोगों की लाइफ स्टाइल बेहतर हो, लोगों की ज़िंदगी का एक मेयार है वो बेहतर हो। तो ये बहुत चंद अहम मेरे ख्याल में ये काम है जो कि हमारी गवर्नमेंट को, जो अभी ये कोलिशन गवर्नमेंट है, इन सबको मिलकर इसके ऊपर काम करना पड़ेगा। और इसको जल्द से जल्दी करेंगे तो इसका जल्दी और मुस्बत इसका असर नजर आएगा आपको। देखें चौधरी साहब, देखें कि इस वक्त मुल्क में जो है वो महंगाई का तूफ़ान है। सब्जियां, दालें, गोश्त और फलों की कीमतें जो है वो आसमानों से बातें कर रही हैं। आप इन मासूम आवाम को जो है वो महंगाई के तूफ़ान से किस तरीके से बाहर निकालेंगे? शहबाज, बात ये कि अनफॉर्चुनेटली
बदकिस्मती से हमारा पाकिस्तान हमारा मुल्क है कि जिसमें रमज़ान में चीज़ों की कीमतें ऊपर जाती हैं। आप दुनिया भर में चले जाएं, आप दुबई चले जाएं, सऊदीया चले जाएं, हत्ता तक कि अमेरिका में और यूएसए के अंदर भी रमज़ान के अंदर डील रखती है। रमज़ान में पैसे नीचे लेके आते हैं लोग, ताकि रमज़ान के महीने को एक रहमतों वाला महीना समझते हैं। हमारे मुसलमान भाई वहाँ पे जो काम करते हैं, बल्कि वहाँ जो अंग्रेज़ों के स्टोर है वहाँ पर भी रमज़ान डील लगती है। लोगों को एक कि अच्छे मेयार की चीज़ें और कम कीमत में मिलती हैं। और जिसकी हमारे यहाँ जो आपस की बात है, जितने ट्रेडर एसोसिएशन हैं, जो ट्रेडर लोग हैं, आपके अपनी समझदारी को देख लें। हमारे जितने अंदर बैठे हैं भाई हमारे हैं यहाँ पे जो कारोबार कर रहे हैं, अब इनको चाहिए, समझदारी के तमाम ताजे बरादरी को चाहिए, ये खुद भी अपना एहतसाब करे ना। ये भी इस मुल्क का हिस्सा है, ये भी इस माशरे का हिस्सा है। इनको भी हर चीज़ गवर्नमेंट के ऊपर नहीं डालनी चाहिए। आपको आपका यूनियन बनी हुई है, हर चीज़ के ऊपर। वैसे हमारे ये जो तजारत वाले भाई हमारे हर जगह आते हैं और हमारे यूनियन वाले आते हैं, इनको चाहिए इसके ऊपर काम करें। और जो शख्स, जो दुकानदार जो कि नाजायज मुनाफा ले रहा है या नाजायज यानी कि चीज़ों को महंगा बेच रहा है, उसकी निशानदेही करें ताकि उसके ऊपर कार्रवाई की जाए। वैसे गवर्नमेंट की तरफ से तो मैं कहूँगा कि यूटिलिटी स्टोर्स के अंदर भी शहबाज साहब ने भी बहुत बड़ा पैकेज दिया है इसके ऊपर, ताकि लोगों को ज़रूरियात की चीज़ें हैं वो कम कीमत में मिलें, आपको बेहतर रेट से मिलें और मेयारी चीज़ें मिलें। लेकिन मगर तो साहब, जैसा कि आपने पाकिस्तान की यूटिलिटी जो स्टोर की बात मार्केट की है, डिमांड यूटिलिटी है स्टोर के अंदर जो है वो और जो रिलीफ तो सप्लाई दिया है जा रहा है, वो पूरी नहीं हो सकती। रिलीफ तो दिया जा रहा है, लेकिन वो मगर उनको वही रिलीफ दिया जा रहा है जो BISP के पहले से रजिस्टर्ड शुदा हैं। उसके अलावा जो अभी तक रजिस्टर्ड नहीं हुए गरीब मुस्तहिक हैं, उनको तो वहाँ पर रिलीफ नहीं दिया जा रहा। भाई वही मैं कह रहा हूँ ना, रिलीज जो दिया जा रहा है वो एक महदूद तबके तक दिए जा रहा है ना। मगर हमें ऐसा मैकेनिज्म बनाना चाहिए जो कि तमाम के तमाम लोगों को उसको रिलीफ मिलना चाहिए। अब जाहिर बात है गवर्नमेंट अभी आई है, एक महीने के अंदर रमज़ान आ गया, आपका महीना भी अभी नहीं हुआ गवर्नमेंट को बनने में, चंद दिन में रमज़ान आ गया, कोशिश कर रहे हैं। और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह अगले साल BISP के अंदर मैं भी कोशिश करूंगा, ये भी कोशिश करेंगे, जो हमारे मुस्तहिक हैं जिनका नाम उसके अंदर नहीं डल सका, जो जो वजूहत की वजह से है, उसमें उनका नाम भी डले, उनको भी रिलीफ मिले। और बाकी जो हमारे भाई हैं जो हैं कीमतें हैं, इसको कंट्रोल किया जाए जनाब। ये पूरे पाकिस्तान की, मैं कहूँ सारी पंजाब नहीं, पूरे पाकिस्तान की यानी कि सत्ता के ऊपर सबको कंट्रोल करना चाहिए, ताकि जो हमारा भाई है गरीब है उसको इसका फ़ायदा मिले। देखिए चौर साहब, निगहबान राशन प्रोग्राम के तहत जो है वो घर घर राशन पहुंचाने की बजाय जो है वो सियासी डेरों पर राशन दिया जा रहा है। मरीम नवाज साहबा के हुक्म की किस कदर तामील की जा रही है? भाई देखिए, सियासी डेरों पे जो दिया जा रहा है, हर सियासी डेरे पे दिया जा रहा है। मुझे खुद लोगों ने फ़ोन किया है कि ये जो सब मुखालफों के डेरों पे गया हुआ है, तो मैंने तो किसी को ये नहीं कहा वहाँ से हटाएं भैया। जो कि बंदा है वहाँ पे किसी के पास है, जो जरूरी बात है गाँव में वो लेके जाते हैं, तो उनको कोई ना कोई एक मोतबर आदमी चाहिए जिसके थ्रू तमाम के तमाम गाँव के जो लोग हैं उनको पहुँच सके। अब जाहिर बात है गाँव के अंदर जाएगा तो लेकिन उनको हर एक का ना घर का पता होता है, ना मोहल्ले का पता होता है, ना दुकान का, ना घर का पता होता है। और मुस्तहिक लोगों के लिए आपको कोई ना कोई आपको एक मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा, कोई स्कूल हो जाए, कोई मस्जिद हो जाए, कि मैं तो एक ऐसी कि जो मुश्तरका जगह पे रखा जाए जहाँ से हर कोई आके लेके जाए। ठीक है चौर साहब, जैसा कि अहलियान समंदरी ने आपको खिताब दिया है सदाबहार MNA का, आपके नाम के साथ जो है वो टैग लग चुका है, आपने हैट्रिक भी मुकम्मल कर लिया, तीसरी मरतबा आप MNA मुंतखब हो चुके हैं। लेकिन मतलब सोचने की बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राना फ़ारूक सईद खान जो है वो मुंतखब हुए और उनको वज़ीर जो है वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री बना दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हाफिज़ मुमताज़ अहमद ने इलेक्शन कंटेस्ट किया, उनको 2 वज़ारतें दे दी गई। लेकिन क्या कहेंगे कि आप जो है वो 3 मरतबा जीत चुके हैं, लेकिन पार्टी की जानिब से अभी तक आपको कोई वजारत क्यों नहीं दी गई? ये मेरे ख्याल से मैं अपने कायद को वो छोड़ा हुआ जनाब, मेरे कायदे मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं जी। जब वो समझेंगे कि मैं कुछ पोर्टफोलियो के लायक हूँ तो मुझे देंगे। और मैंने अपने रब के आगे मैंने हर जगह यही दुआ मांगता हूँ कि जिस चीज़ के अंदर मेरा भला हो और मेरी फलाह हो, मेरे रब मुझे वो दे। अगर इंसान की ख्वाहिशात तो बहुत होती हैं, मगर मेरी दुआ यही होती है जिस चीज़ में मेरी बेहतरी हो, मेरी फलाह हो, मेरे रब ताला मुझे वही चीज़ अनायत फरमाए जिससे मेरी आगे बेहतरी हो सके। ठीक है चौर साहब, इलेक्शन गुजरा है 2024 का, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो है वो कहते हैं कि हमारा मैंडेट जो है वो चोरी किया गया है, इस बारे में आप क्या कहेंगे?
یہ تحریک انصاف والے تو ماشاء اللہ ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے. ان کو صرف پنجاب میں چوری نظر آتی ہے, ان کو کے پی کے میں چوری نظر نہیں آتی ہے, کہیں اور نظر نہیں آتی ان کو. نہ ان کو بلوچستان میں نہ کہیں بات کرتے ہیں, نہ سندھ کی بات کرتے ہیں, نہ کہیں اور کی بات کرتے ہیں. وہ صرف پنجاب کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. بھیا آپ کی سیٹیں جو آپ لوگ جیتے ہیں تو وہاں پہ کیوں چوری نہیں ہوئی بھائی؟ جو آپ ہار گئے ہیں وہ چوری ہو گئی ہے. تو یہ تو ان کی خیر اپنی, وہ آپ کو پتہ ہے ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف کا ان کا ہمیشہ وتیرہ ہی رہا ہے, ہمیشہ انتشار کرنا ہے, لڑائی جھگڑا کرنا ہے, دھرنے کرنے ہیں. ان کی سیاست وہی ہے. ان کی نہ ڈیولپمنٹ کی سیاست ہے, نہ ان کی سیاست کے اندر کوئی فلاح و بہبود ہے, نہ ترقی ہے, نہ کوئی کام ہے. ان کے یہی کام ہے بھائی لوگوں کے اس کو جھوٹ, فریب اور پروپیگنڈے کی سیاست کرتے ہیں بس. یہ ٹھیک ہے. جو سب سوال یہ کریں گے آپ سے کہ جو کھدروالا کے اندر آپ نے ایک وعدہ کیا تھا موٹر وے انٹرچینج منظور کروانے کا, شہباز شریف صاحب کے دور میں جو ہے وہ آپ نے عوام کے ساتھ یہ وعدہ کیا گیا تھا ہم جو ہے وہ یہاں پر موٹر وے انٹرچینج جو ہے وہ منظور کروائیں گے. تو آپ کی دوبارہ سے حکومت آ گئی ہے, کیا آپ اپنا وعدہ جو ہے وہ وفا کریں گے؟ انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا, میں رب کے حکم سے انشاءاللہ نہیں پاک کے صدقے سے. اب میں پوری کوشش کا سال جو اے ڈی پی بنے گا میں اس میں پوری ایفرٹ کر کے اس میں شرکت دلواؤں گا انشاءاللہ. باقی اللہ تعالیٰ نے چاہا انشاءاللہ بنے گا, انشاءاللہ لازمی بنے گا. ابھی کب تو شروع ہوا ہے, مہینہ بھی نہیں ہوا بھائی. شہباز کافی ٹائم بھی رہتا ہے انشاءاللہ, پورے 5 سال ہے, اور اللہ کے کرم سے انشاءاللہ بنے گا انشاءاللہ, لازمی بنے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. جو صاحب جو گزشتہ الیکشن گزرے ہیں, جیسا کہ آپ تھے اور اس کے ساتھ آپ کے جو ہے وہ عارف محمود گیل صاحب تھے, راؤ کاشف رحیم صاحب تھے, جو آپ نے تینوں نے الیکشن جیتا تھا. اس الیکشن جیتنے کے بعد جو ہے وہ کھدروالا کے اندر ایک ہسپتال کی بنیاد رکھی گئی تھی, لیکن وہ ہاسپٹل جو ہے وہ آج تک نامکمل ہے, آج تک وہاں پر کوئی بھی کام نہیں شروع ہو سکا. کیا کہتے ہیں کہ کیا وہ ایسے ہی رہے گا یا کوئی پایہ تکمیل تک پہنچ سکے گا؟ میرے خیال اس کے اوپر میں بھی آپ کو بات نہیں کر سکتا ہوں. میں عارف محمد گل صاحب کے ساتھ ڈسکشن کروں گا, اور ہم دونوں بھائی مل کے انشاءاللہ اس کو پرسیو کریں گے اور پتہ کریں کیا پوزیشن ہے, اور اس کے ساتھ دونوں بھائی مل کے اس کے اوپر کام کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. ایک عوامی سوال ہے کہ کھدروالا اڈا کی مین جو آبادی ہے وہاں پر سوئی گیس جو ہے وہ نہیں ابھی تک پہنچی. وہ عوام جو ہے وہ سوئی گیس کی سہولت سے محروم ہے. آخر اس عوام کو ہی جو ہے وہ نظر انداز کیوں کیا گیا ہے؟ اس عوام کا نظر انداز نہیں کیا گیا ہے. ہمارے آپ کو بس ثاقب نثار صاحب آئے تھے, اس کا بین لگا دیا تھا, پھر کام ہوئے. پچھلے 5 سال آپ کو پتہ ہے کہ اچھی گورنمنٹ رہی ہے آپ لوگوں کی. آپ کو پتہ یہاں پہ جو گورنمنٹ رہی ہے خان صاحب کی, ان میں کوئی ڈیولپمنٹ کام نہیں ہوا, ان کوئی ترقی کے کام نہیں ہوئے. تو ظاہر بات ہے ابھی تو بین لگا ہوا ہے, جیسے بین اٹھے گا تو وہ اپروو بھی ہوئی ہے, اس کے پیسے بھی رکھے ہوئے ہیں. جیسے بین اٹھے گا انشاءاللہ سارا پہ کام ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. جو صاحب آپ کا مکمل پینل جیت چکا ہے, آپ جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف کے پاس جا کر ان کو آپ یہ تحفہ دے کر آئے ہیں کہ ہم تینوں سیٹیں جیت کر سمندری سے لے کر آئے ہیں. تو آپ جیت کر جو ہے وہ تینوں بھائی مل کر سمندری کی فلاح و بہبود کے لیے کیا کام کریں گے جو سب سے آپ اہم سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا مسئلہ ہے سمندری کے لیے جو آج تک حل ہی نہیں کیا جا سکا؟ سب سے پہلے کون سا مسئلہ حل کریں گے آپ؟ دیکھیں سمندر, دیکھیں مسائل تو زندگی میں کبھی ختم نہیں ہوتے ہیں. جب سے زندگی رہتی ہے مسائل رہتے ہیں, ڈیولپمنٹ رہتی ہے, کام رہتے ہیں. انفراسٹرکچر ماشاءاللہ ہمارا کافی حد تک بہتر ہو گیا ہے, مگر ہمارے بھی بہت سارے انفراسٹرکچر کا کام رہتا ہے, ہمارا سیگا سے کام رہتا ہے. ہم نے ایجوکیشن پہ بھی بہت کام کرنا ہے, ہمیں ہیلتھ پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. چیزیں تو بہت سارے بے تحاشا چیزیں ہیں. میں ایک چیز کو نہیں کہوں گا, اب یہ ہر فیلڈ کو کھولیں. اسکولز کافی ہیں, جو بچوں کے اسکول ہیں. ہماری ترجیح یہ ہوگی, میری اور میرے تمام دونوں بھائیوں کے ساتھ, ایم پی اے کے ساتھ, کہ ہم اپنے بچوں کے اسکول ہیں ان کو اپ گریڈ کرائیں گے, ہم انفراسٹرکچر کو بہتر کریں گے. ہمارے دوسری میری سب سے بڑی میرے ذہن میں یہ بات بار بار آتی ہے, ہم نے اپنے ہاسپٹل کو 60 بیڈ سے 120 بیڈ کروایا ہے, مگر کیا یہاں پہ وہ 120 بیڈ والی فیسلٹیز ابھی تک ہیں کہ نہیں ہے؟ ہمارے یہاں ہاسپٹل کے حساب سے وہ چیزیں فیسلٹی ساری یہاں ہونی چاہیے, تاکہ ہمارے یہاں وہ جو بات آتی ہے, اب لے کے مریض پہ جاتے ہو, آگے ٹیچر آگے جو اسپتال میں جائیں آپ, ڈاکٹر کھڑا ہوتا ہے, وہ رکا لکھتا ہے, ریفر کرتا ہے, فیصلہ وہ لے جائیں. ہم یہ ریفر کرنے کو ختم کرنا چاہیں گے. ہم چاہیں گے اللہ خیر کرے, یہاں پہ کسی بھی ہمارے بھائی کو کوئی پرابلم ہو, وہ سمندری میں جائے تو اس کے یہاں پہ تمام علاج ہے, بجائے ایسے کہ اس کو آگے کبھی فیصلہ ریفر کر دو تو کبھی لاہور ریفر کر دو. ہر ایک کو جو کہ اللہ رحم کرے, کوئی کرٹیکل ہو پوزیشن ہو, ٹھیک ہے, ظاہر بات ہے وہ تو کیا جا سکتا ہے, مگر یہ نہ ہو
کہ ہر آنے والے مریض کو ہر ایک کو آپ فیصل آباد اور لاہور ریفر کریں. ٹھیک ہے چور صاحب، جیسا کہ جو موجودہ حالات ہیں، ان حالات میں سمندری شہر جو ہے وہ جرائم پیشہ عناصر کی آماجگاہ بن چکا ہے. یہاں پر ڈولفن فورس کو دوبارہ سے اگر تعینات کر دیا جائے تو کافی حد تک جو ہے وہ جرائم پر کنٹرول ہو جائے گا. آپ اس ڈولفن فورس کو جو ہے وہ دوبارہ سے تعینات کروانے میں کیا کردار ادا کریں گے؟ میں انشاءاللہ جاؤں گا اپنے یہ کہ فیصل آباد جاؤں گا. انشاءاللہ میں آر پی او صاحب اور سی پی او صاحب سے ڈسکس کروں گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ جو وہاں سے رسپانس آئے گا تو شہباز بھائی آپ کو پورا بتاؤں گا. انشاءاللہ ڈولفن فورس یہاں پہ دوبارہ تعینات بھی کرائیں گے، اور یہاں پہ لوگوں کو فائدہ ملنا چاہیے. آئی اگری ود یو کہ پہلے کے ملتے بہت زیادہ یہاں پہ بھی چوری چکاری اور یہ کیا اسپیشلی طور پہ موٹر سائیکل والے سوار جاری ہوتے ہیں، ان کو روک کے ان سے موبائل چھین لینا، پیسہ چھین لینا، یہ وارداتیں کافی زیادہ بڑھ گئی ہیں. انشاءاللہ اس کے اوپر کنٹرول بھی کریں گے، اس کو مؤثر طریقے سے اس کو کام کریں گے. ٹھیک ہے تو چور صاحب، جیسا کہ یہ بہت ہی اچھا اقدام ہوگا سمندری کے باسیوں کے لیے کہ آپ جو ہے وہ یہ اتنا بڑا سٹیپ اٹھائیں گے اور ڈولفن فورس کو دوبارہ سے یہاں پر جو ہے وہ تعینات کروائیں گے. تو چور صاحب ایک عوامی سوال ہے، بہت سے لوگوں نے یہ سوال کیا ہے کہ چور صاحب سے یہ پوچھا جائے کہ جیسا کہ آپ نے گزشتہ دنوں میں سمندری کے اندر ایک افتتاح کیا تھا جو کہ پاسپورٹ آفس کا افتتاح کیا گیا تھا، وہاں پر آپ نے یہ باضابطہ اعلان بھی کیا گیا کہ یہاں پر جو ہے وہ پاسپورٹ رینیو بھی ہوں گے اور یہاں پر نئے پاسپورٹ بھی بنیں گے. تو وہاں پر جو ہے وہ ابھی تک نئے پاسپورٹ کا اجرا جو ہے وہ شروع نہیں کیا جا سکا، اس بارے کیا کہیں گے؟ یہ مجھے معلوم ہے، مجھے پابلک کی بات نہیں، پہلی بات ہے جب اس میں شروع کیا تو اس میں نے کہا تھا نئے ہم نے بنایا سسٹم بنا رہے ہیں، ہم ریویو کر رہے ہیں، نیا بنانا شروع کریں گے. اس ٹائم وہ کہتے ہیں ہمارے پاس یہ عملہ نہیں ہے، اسٹاف کی کمی ہے، یہ پاسپورٹ آفس کے لیے آفیسرز ہماری ضرورت ہوتی ہے. انشاءاللہ اس کو بھی اب شکر ہے چیز کا شروع ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ پیچھے پڑھ کے اس کو میں جیسے ہمارے ابھی منسٹر صاحب حلف اٹھا لیں گے انشاءاللہ، آ تو گئے انشاءاللہ سینٹر بن جائیں گے، تو عید کے بعد انشاءاللہ اس کے اوپر دوبارہ اس کے اوپر کام بھی کریں گے، اور اس کے اوپر بھی ورک کر کے انشاءاللہ سمندری کے اندر انشاءاللہ نئے پاسپورٹ بننے کا بھی انشاءاللہ طریقہ کار پورا کریں گے انشاءاللہ. جی بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ اور صاحب کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت آج پنجاب نیوز کا دیا. اور آخر میں جو ہے وہ آپ سے پھر وہی رسمی سوال کرنا چاہوں گا کہ آخر میں آپ پوری دنیا میں دیکھے جانے والے جو ناظرین ہیں ان کو کیا کہیں گے اپنی سیاست کے حوالے سے اور رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے حوالے سے جو ہے وہ کیا میسیج دیں گے؟ میرا تمام بھائیوں کو، دوستوں کو، بہنوں کو یہی ہے کہ رمضان کا مہینہ ماشاءاللہ بابرکت مہینہ ہے، ایک اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا مہینہ ہے. اپنے لیے دعا کریں، اس ملک کے لیے دعا کریں. یہ ملک ہے، یہ پاکستان ہے، اسی سے آپ اور ہم ہیں، اور پاکستان کی خوشحالی کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے کریں، اور ہم سب کو مل جل کر پاکستان کی ترقی کے لیے کام کرنا ہے. ہماری جو بھی سیاسی وابستگیاں ہیں، جو بھی آپ کی لائک ڈس لائکس ہیں، اپنی جگہ پر ہیں، مگر آپ کوئی ایسا اقدام نہ کریں جس سے پاکستان کے اوپر آنچ آئے، پاکستان کی سالمیت پر آنچ آئے، پاکستان کے وقار پہ آنچ آئے، پاکستان کے نام کے اوپر پہ آنچ آئے. میرے خیال سے میں تمام ویورز کو، تمام دوستوں کو یہ ریکویسٹ کروں گا کوئی ایسا اقدام نہ کریں پلیز، بڑی مہربانی. پاکستان زندہ باد. پاکستان ہی ہے جس کی وجہ سے آپ ہم سب پہچانے جاتے ہیں، اور پاکستان ہماری پہچان ہے، پاکستان ہماری آن ہے. جی تھینک یو سو مچ جی، بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت آج پنجاب نیوز کا دیا. تو جی ناظرین، آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے سدا بہار ایم این اے، رکن قومی اسمبلی چودھری شہباز بابر گجر صاحب، جو کہ ویڈیو لنک کے تھرو آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کے ساتھ جو ہے ہم نے سیاسی سوالات بھی کیے ہیں اور رمضان مبارک کے حوالے سے بھی کچھ سوالات پوچھے گئے ہیں. تو ان کا پھر سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور جتنے بھی ناظرین نے یہ آج کا پروگرام دیکھا ہے، آپ دوستوں کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ملیں گے اگلے پروگرام کے ساتھ، ایک نئی شخصیت کے ساتھ دوبارہ سے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.